Exercise 1.2 question number 3. Write each radical expression as an exponential expression and simplify if possible. देखिए क्वेश्चन को ज़रूर रीड किया करें कि उन्होंने आपसे क्या डिमांड की हुई है. अब उन्होंने आपको क्या कहा है कि आपने उनको इस रेडिकल एक्सप्रेशन को एक्सपोनेंशियल एक्सप्रेशन में शो करना और सिंप्लीफाई करना है. तो जो क्वेश्चन पूछा जाता है उसके हिसाब से ही वो आपको नंबर भी देते हैं. आप डेफिनेशन ऑफ बी ओवर एन पढ़ चुके हैं. देखिए मैं फिर आपको एक बार रिवाइज करवा दूँ. इंट्रोडक्शन को ज़रूर देखा करें, उसमें आपको एमसीक्यूज़ मिल जाते हैं और आपको मेथड भी पता चल जाते हैं. अब आप इसको यूँ लिख सकते हैं. अब देखें एम जो है ये देखिए मैंने आपको पहले भी कहा था इसको रीड करना सीखा करें. इसका क्या मतलब है, एम मल्टीप्लाई हो रहा है 1/n से, यानी 1 से मल्टीप्लाई होकर इस फॉर्म में आता है. तो अब मैं इसको सेपरेट कर दूँ ना, तो सेपरेट कर दूँ तो एम पावर बन सकता है और 1/n रूट आपके पास में हो जाता है. बी के ऊपर एम आ गया और एन, मतलब इसको इन दोनों तरीक़ों से आप लिख सकते हैं m/n. फिर अब आप पहले आप इसका रूट ले लें और फिर आप एम पावर बना लें. दोनों ही पॉसिबिलिटी होती है. ठीक है, इस तरह से आपको ये पता चल जाता है कि मैंने अपना क्वेश्चन सॉल्व कैसे करना है. ठीक है, अब हम मूव करते हैं आगे. अब देखिए मैंने इसको किस तरह से सिंप्लीफाई करना है. पहले तो आप एक्सपोनेंशियल फॉर्म में उसके बाद का जवाब आप देंगे. ठीक है, तो उसकी बात का जवाब देने के लिए वो आपको देख रहे हैं कि आप तरीके से मूव कर रहे हैं कि नहीं मूव कर रहे. ठीक है, अब देखिए आप तरीके से मूव करेंगे तो और आपने जवाब दे दिया कि भाई मेरा एक्सपोनेंशियल एक्सप्रेशन में इस फॉर्म में आ सकता है. ठीक हो गया, आ गया. अब मज़ीद सिंप्लीफाई नहीं होता तो बस फिर इसका मतलब है कि आपने एक्सपोनेंशियल एक्सप्रेशन में तो लिख दिया, सिंप्लीफाई नहीं होता तो आप छोड़ दें. ठीक हो गया. अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, हम इधर ही कर लेंगे. ठीक हो गया. अब वो आपके पास सेकंड पार्ट कौन सा है ये देखते हैं. अब आपके पास फोर्थ जो है वो इंडेक्स का काम कर रही है, यानी कि सीधी सी बात है फोर्थ रूट है और 8 आपके पास इधर पावर हो गई, होल पावर हो गई. अब पहले तो इसका जवाब दें, एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लिखते हैं हम. ठीक है ना, 10 के ऊपर आपके पास पहले फोर्थ रूट है. एक सीक्वेंस में जाना चाहिए ना, खुद भी मतलब समझ आता है और देखने वाले को भी आपकी बात समझ आती है. अब 8 1 के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा तो 8/4. अब सिंप्लीफाई कर लें, 4 2 टाइम 8. ठीक है, ये आपने क्या किया, एक्सपोनेंशियल फॉर्म में आप ले आए हैं. आप पहली बात का जवाब दे चुके हैं. अब दूसरी बात का जवाब क्या मज़ीद सिंप्लीफाई कर सकते हैं. इसका क्या मतलब है, 10 की पावर 2 का मतलब ये होता है. ठीक है, इसका मतलब है सेम वैल्यू 2 टाइम मल्टीप्लाई हो रही है तो 100. चाहे तो आप ये एक स्टेप एडिशनल इसमें ऐड कर सकते हैं, 10 × 10 लिख के 100, तो भी कोई मसला नहीं है. ठीक है, अब देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन. अब देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन. ठीक है, अब आप यहाँ इस एक्सप्रेशन में देख सकते हैं कि जैसे कि आपके पास एक रेडिकल का साइन है और आपके पास इंडेक्स 3 है, तो इसको आप क्यूबिक रूट कहेंगे. ठीक है, और आपके पास होल पावर 6 है और यहाँ पर माइनस साइन है. अब इन सब क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आप रूल सीख चुके हैं. जैसे रैशनल एक्सपोनेंट हम इंट्रोडक्शन वाली जो वीडियो है उसमें हम ये देख चुके हैं, जिसमें हम डेफिनेशन ऑफ b⁻m/n जो है रीड कर चुके हैं. ठीक है, अब हम क्या करते हैं, इसको थोड़ा सा फिर से एक बार रिवाइज कर लेते हैं. जब भी आपके पास इस तरह पावर में वैल्यू हो, वो भी फ्रैक्शन में हो, तो आप उसको दो तरीके से जो है सेपरेट कर सकते हैं. अब दो तरीक़ों से कैसे आप सेपरेट कर सकते हैं, पहले आप उसको देख लें. ठीक है ना, कि आपने उसको किस तरीके से सेपरेट करना है. जैसे m/n है. ठीक है, आप m/n से आप पहले n सेपरेट करोगे तो मगर आप उसको यूं लिखोगे 1/n. ठीक है, और आपके पास जो न्यूमरेटर है आप उसको साथ में मल्टीप्लाई करके लिखोगे. जब आप इन दोनों को 1 को m से मल्टीप्लाई करो तो रिवर्स में आपके पास m/n आता है. और एक और भी तरीका है जिसमें आप इसको यूं भी रीड कर सकते हैं. आप पहले m लिख लें और बाद में आप मल्टीप्लिकेशन का साइन लगाने के बाद 1/n लिख लें. अब यही चीज़ मैं पावर में रहकर आपसे डिस्कस करती हूँ. ठीक है, जैसे अगर b की पावर m/n है. ठीक है, तो अब मैंने क्या करना है कि पहले मैंने इसकी पावर 1/n लिख ली है और ब्रैकेट में मैंने क्या लिख लेना है, m, जो यहाँ पर मल्टीप्लाई हो रहा है. ठीक है, अब ये आपको क्या बताता है, ये आपके पास रूट है. कौन सा रूट है, nth रूट है. ठीक है, जब भी आपके पास
اس طرح سے ویلیو ہوتی ہے. تو یہ سمجھ رہے کہ آپ نے ایسے ریڈیکل کا سائن یوز کرنا ہے اور اس کی انڈیکس n لگانی ہے اور اس کو ہم بولتے ہیں nth روٹ, اس کو nth روٹ بولتے ہیں. ٹھیک ہے, اب b کو ہم یوں کر کے nth روٹ میں بند کر دیں گے اور ہول پاور آپ کے پاس m ہو جائے گی. ٹھیک ہے, اور دوسرا طریقہ بھی ہم کر لیتے ہیں تاکہ ہمارے ذہن میں ایک چیز کلیئر ہو جائے. ٹھیک ہے, اب پہلے ہم کیا کر لیتے ہیں, b کی پاور m لکھ لیں گے اور 1/n بریکٹ میں لکھ لیں گے. ٹھیک ہے, اب b کی پاور m آپ نے لکھی اور آپ کے پاس روٹ کیا ہو جائے گا, nth روٹ. ٹھیک ہے, ہمیں پتا ہے نا 1/n کو ہم یوں لکھ سکتے. اب آپ میچ کرو اس میں سے کون سا جو آپ کے پاس میتھڈ ہے آپ اس پر اپلائی کر سکتے ہیں. دیکھیں 6 روٹ ہے تو یہاں پر نہیں ہول پاور اس کی 6 ہے تو یہاں پر ہول پاور آپ کے پاس m ہے. ہم یہ فرسٹ والا جو آپ کے پاس سیکوینس ہے اس کو ہم فالو کریں گے. ٹھیک ہے, یہ والا, اور اس ڈائریکشن میں آپ نے موو کرنا ہوگا کیونکہ آپ کے پاس ایکسپریشن اس فارم میں ہے. ٹھیک ہو گیا, چلو اب یہ مائنس سائن تو رہے گا ساتھ میں. اب ہم کیا کرتے ہیں, ہم پہلے اب جس طرح آپ کے پاس یہ nth روٹ ہے اسی طرح یہ کیوبک روٹ ہوتا ہے آپ کے پاس 1/3 کی فارم میں. اب اس کے اوپر آپ نے پہلے سٹیپ میں کیا کرنا ہوگا کہ 1/3 لکھ لو گے, پھر آپ کے پاس ہول پاور آپ کے پاس 6 آ جائے گی اور یہ مائنس سائن آپ اس کے ساتھ میں رکھو گے. ٹھیک ہے, یہ مائنس سائن یہاں پر بریکٹ کے باہر ساتھ میں چلے گا. اب 6 آپ کے پاس آ جاتا ہے. ٹھیک ہے, اس سے فرق نہیں پڑتا کہ آپ راؤنڈ بریکٹ بنائیں یا اسکوئر بریکٹ بنائیں, آپ اپنا سیف سائڈ دیکھتے ہوئے اس کوشچن کو سالو کرتے. اب 6 1/3 کے ساتھ ملٹیپلائی ہوگا. اب کیا کر لیں گے ہم, اب میں آپ کو سب اسٹیپ وائز سب باتیں بتائیے. 6 1 سے ملٹیپلائی ہو جائے گا تو 6/3 ہو جائے گا, 3 2 ٹائم 6 ہو جائے گا. اب مائنس سائن بریکٹ کے باہر ایسے ہی چلے گا. ٹھیک ہے, یہ پاور آپ کے پاس 6 آ گئی. ٹھیک ہے, اس کے بعد آپ کے پاس کیا ہو جائے گا, اس پاور کا کیا مطلب ہے کہ آپ کے جو 6 ہے وہ 2 ٹائمز ملٹیپلائی ہو رہا ہے. اگر آپ اور بھی مزید اس کو سمجھنا چاہتے ہیں تو اس کا یہ مطلب ہے اس 2 کا. اب یہ مائنس سائن رہ گا ایسی ساتھ میں. ٹھیک ہے, اور آپ آنسر اس کا لکھ لیں گے 6 ٹائم 36 اور یہی آپ کا آنسر ہے. ٹھیک ہو گیا. اب ہم اس کا نیکسٹ پارٹ دیکھ لیتے ہیں جو ویلیو تو سیم ہے مگر یہاں پر مائنس سائن اس کے نہیں ہے. 1.2 کوسچن 3 پارٹ نمبر 4, یہ بالکل پارٹ نمبر 3 ہی کی طرح ہے, خالی یہاں پر آپ کا مائنس سائن تھا, یہاں پر آپ کے پاس کوئی سائن نہیں ہے. کوئی سائن نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے یہ پلس ہے آپ کے پاس. ٹھیک ہے, اور میتھڈ وہی ہوگا, آپ نے اس ڈائریکشن سے موو کرنا ہے کیونکہ آپ دیکھیں ہول پاور 6 ہے تو یہاں ہول پاور m ہے اور ریڈیکل میں آپ کے پاس nth آپ کے پاس انڈیکس آپ کی n ہے اور یہاں پر انڈیکس 3 ہے. تو یعنی کہ آپ نے اس سیکوینس کو فالو کرنا ہوگا. ٹھیک ہے, بالکل اسی جیسے کوشچن ہے آپ کے پاس. اب یہ دیکھو آپ نے کیا کیا کہ اس کا جو آپ نے 1/3 ہے سیپریٹ کر دیا ہے, یعنی کہ ریڈیکل ختم ہو گیا اور ایکسپونینشیل فارم آ گئی آپ کے پاس, اور آپ نے یہاں پر اس کو شو کر دیا کہ یہ کیوبک روٹ تھا. ہول پاور 6 ہو گئی آپ کے پاس. ٹھیک ہے, اب 6 ہے, اب 6 کو اس 1 سے ملٹیپلائی کرنا ہے تو چاہے آپ یوں کر کے لکھو چاہے آپ ڈائریکٹ لکھو, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. 6/3 3 2 ٹائم 6 ہو گیا, 6 کی پاور 2 ہو گئی. اس کی پاور 2 کا مطلب ہے کہ سیم ویلیو 2 ٹائمز ملٹیپلائی ہوگی, اس کا مطلب ہے کہ 36 ہے. ٹھیک ہو گیا, یہ آپ کا یہاں پر یہ آنسر نمبر 5 اسکوائر. ٹھیک ہے, اب پہلے تو آپ یہ جو ویلیو ہے اس کو آپ سمپلیفائی فارم میں لائیں گے. یہ آپ کے پاس آپ کو میں بتا چکی کہ یہ اگر اس طرح پاور میں ہوگا تو یہ 3rd روٹ ہے. ریڈیکل سے ایکسپونینشیل میں ہم آ گئے. ٹھیک ہے, 2/3 یہ -7 رہے گا. ٹھیک ہو گیا, اور فردر سمپلیفائی ہوتا نہیں تو بس یہ ایک کی آپ آنسر دے سکتے ہیں اس کو. اب نمبر 5 کے بعد اب 6 کر لیتے ہیں, یہاں پر نہیں لینا آپ نے. یہ ہو گیا. اب یہ 4th روٹ ہے آپ کے پاس تو آپ 1/4 لکھیں اور یہ آپ کے پاس 8 اس طرح اس کی پاور ہو گیا. اب ہم پہلی بات کا جواب دے رہے ہیں, ایکسپونینشیل ایکسپریشن میں ہم نے لکھنا ہے اور اس مائنس کو باہر رہنے دے, یہ ہمارے ویلیو کے باہر ہے. 4 2 ٹائم 8 ہو گیا. ٹھیک ہے, یہ اندر رہتے ہوئے سارا قصہ ہو رہا ہے. اب مائنس کو باہر ہی رہنے دے, یہ ایکسپونینشیل میں آ گیا. اب ہم دوسری بات کا جواب دے رہے کہ ہم سمپلیفائی بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ -7 چل رہا ہے. اچھا, اس کو اسی طرح باہر ہی چھوڑیں, پھر اینڈ پہ آپ لکھ دیں -100. ٹھیک ہو گیا, یہ آپ کا یہ کوشچن کمپلیٹ ہو گیا.